लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं, क्या रही परफॉर्मेंस। ओपन हुई मार्केट 43,551.14 के लेवल पर, हायर साइड मार्केट गई 43,933.56, लोअर वाज 43,291.01 एंड फाइनली क्लोजर 43,933.56। इट मींस के जो इंट्राडे हाई है वो ही हमारा क्लोजर दिखाई दे रहा है। 382.41 का इजाफा आज की मार्केट में देखा गया। टर्नओवर में करंटली 132.63 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। कल के मुकाबले में यानी फ्राइडे के मुकाबले में डिक्लाइन देखा जाता है 29.21 मिलियन शेयर्स का। एंड वैल्यू इज ड्राई, बट हम कह सकते हैं कि जो भी एक सिचुएशन दिखाई दे रही है उसके हिसाब से ये अभी काफ़ी हद तक मैनेजेबल है। 4.8 बिलियन रुपीज़ एंड वॉल्यूम लीडर्स ऑल स्क्रिप्ट इन ग्रीन टेरिटरी। टेलीकार्ड इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं। एक चीज़ कॉमन दिखाई दे रही है वो ये है कि तमाम जो स्टॉक्स हैं वो पेनी स्टॉक्स दिखाई दे रहे हैं और साथ साथ पॉजिटिव टेरिटरी परफॉर्मेंस भी है। 0.72 का गेन देखा गया, 11.17 पे क्लोजर रहा, 13.11 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। WTL सेकंड स्कॉट पे 0.01 का माइनर इजाफा, 1.57 पे क्लोजर, 6.66 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। एंड लास्टली के इलेक्ट्रिक 0.11 का गेन, 3.02 पे क्लोजर, 6.6 का कारोबार रहा। ये था वॉल्यूम लीडर्स, मार्केट की करंट परफॉर्मेंस। और एक कॉमन बात ये दिखाई देती है कि कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जिसमें पेनी स्टॉक्स ही सिर्फ जो है वो परफॉर्म करते हुए दिखाई दे रही है। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं जनरल इकोनॉमिक सिचुएशन के हवाले से। ओवरऑल इकोनॉमिक जो एक सिनेरियो दिखाई दे रहा है, या फिर हम कह सकते हैं कि ऑन गोइंग सिनेरियो जो है वो काफ़ी हद तक कैओस क्रिएट कर रहा है और थोड़ा सा नो कॉन्फिडेंस मोशन के हवाले से कल भी हमने देखा था कि कैपिटल सिटी के अंदर काफ़ी हद तक पावर शो देखा गया था। तो ये तमाम चीज़ें कैसे दिखाई दे रही हैं और मार्केट और खासकर इकोनॉमी पे इसका क्या इम्पैक्ट आ रहा है, आज के दिन हम डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ ओवरऑल आज की मार्केट की परफॉर्मेंस बहुत ही इम्प्रेसिव दिखाई दे रही है और अगर यही रिदम मेंटेन रहता है और यही रिदम के जो है वो एक मोमेंटम कंटिन्यूस रहता है तो हम कह सकते हैं कि मार्केट के नंबर्स दोबारा वापस आएंगे। तो ये आज हम डिस्कस करेंगे। और साथ साथ रुपी डॉलर पैरिटी ओवरऑल 182 के टच करना, रुपी के हाईएस्ट लो, हिस्टोरिकल लो हम कह सकते हैं कि बनना, ये भी इटसेल्फ एक अलार्मिंग सिचुएशन है। इन्फ्लेशन के नंबर्स पूरी दुनिया में ही बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन खासकर अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो थोड़ा सा डाइजेस्ट करना मुश्किल हो जाता है। तो ये क्यों होता है आज हम डिस्कस करेंगे। वी हैव एक्सक्लूसिव पैनल, उनको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इंजीनियर MA जब्बार साहब, उनको खुशामदीद कहते हैं। आप इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, फॉर्मर चेयरमैन हैं साइट एसोसिएशन के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अयूब मेहर साहब, आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। चलें जी, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। डॉक्टर अयूब मेहर साहब आपसे, ओवरऑल पॉजिटिविटी सर देखी जा रही है, इकोनॉमिक नंबर्स भी सही दिखाई दे रहे हैं, एक्सपोर्ट के टग ऑफ वॉर दिखाई दे रही थी, लेकिन थोड़ा सा अगर पास्ट में चले जाएं और चले रीसेंट पास्ट की बात करते हैं और कल की बात करते हैं। एक पावर शो देखा गया कैपिटल सिटी में, क्या समझ रहे हैं जो पॉलिटिकल नॉइज देखा जा रहा है, फिर इकोनॉमिक कंडीशन इतनी फ्रेजाइल है और उस ऊपर से ये तमाम चीज़ें एक चैलेंज बन के सामने आ रही हैं, कैसे समराइज करेंगे? आपने बहुत आसान कर दिया है पहले ही ये कह के कि रिवाइव की तरफ जाने के इम्कानात हैं। ख़राब हैं इंडिकेटर, लेकिन दोबारा बाउंस करने के और रिवाइव की तरफ जाने के। बेसिकली अनसर्टेनिटी जब क्रिएट होती है, कोई भी पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी भी हो, देखते हैं तो एग्रीकल्चर एंड केमिकल्स एंड फूड प्रोडक्ट्स की इंपोर्ट्स पाकिस्तान में $17 बिलियन जो है इस 8 महीने में नज़र आ रही है। तो ये जो है ना, ये कोई अच्छा इशारिया नहीं है। जिस मुल्क में हम कहते हैं कि अभी हम बात कर रहे हैं कि बम्पर क्रॉप्स एग्रीकल्चर, मगर हमने इसमें इसी ईयर में हम देख रहे हैं कि हमारे पास $1 बिलियन की शुगर और वीट जो है बल्कि उससे ज़्यादा इंपोर्ट हो चुकी है। हमारे पास मिल्क जो है एंड मिल्क मेड प्रोडक्ट्स जो पैकेज बाहर से आती हैं, क्रीम वगैरह, वो खुद 120-30 मिलियन पे जा रही हैं। एग्रीकल्चर में पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड्स वगैरह। तो ओवरऑल मैं जब देखता हूँ मैं हैरान हो जाता हूँ कि पाकिस्तान में अभी तक हम अपनी एग्रो मैनेजमेंट को कोई अच्छा नहीं कर पा रहे हैं कि हम तकरीबन $17 बिलियन, अब मैं बात कर रहा हूँ फरवरी तक की, जुलाई से फरवरी, हमारे पास 19-20 बिलियन डॉलर की इकोनॉमी है एग्रो। अगर हम इसको $60 बिलियन कहें, हम यानी अगर जुलाई के एंड में $20 बिलियन सिर्फ इसको। अब दूसरी बात आप देखें, फर्टिलाइजर्स भी इंपोर्ट होते हैं और जो पाकिस्तान में बनते हैं उसको बनाने के लिए जो सब्सिडाइज हम गैस देते हैं, उसके वजह से हमें $3 बिलियन की LNG भी इंपोर्ट करनी पड़ी। बड़ा हिस्सा वहाँ जाता है, बड़ा मुश्किल। तो इसका मतलब ये है कि देखें ना कि 20% इकोनॉमी $60 बिलियन में आप $20 बिलियन की इनपुट लगा रहे हो। इसी तरह
टेक्सटाइल की अगर मैनेजमेंट देखें, डॉक्टर साहब इन चीज़ों को मुझसे ज़्यादा अच्छा समझते हैं, लेट मी से टेक्सटाइल की मैनेजमेंट अगर आप देखें कि $12 बिलियन की इस वक्त के फिगर्स में देख रहा था, $3 बिलियन की जो है उसमें इंपोर्ट कंटेंट है। आप $1 बिलियन तकरीबन सब्सिडीज भी दे रहे हैं, 6.5 सेंट पे और 7.5 सेंट पे रिस्पेक्टिवली इलेक्ट्रिसिटी गैस भी दे रहे हैं। आप हर चीज़ को सब्सिडाइज करने के बाद आपकी एक्सपोर्ट एक्चुअली मैं टेक्सटाइल में नेट देखता हूँ 6 से 7 बिलियन डॉलर है। 21 बिलियन का अंदर से जो बचता है, जो value नेट है, added। आप जरा नेट को भी तो देखेंगे ना, आप अभी Right। कितने मिलियन बैल्स और मंगाने के लिए जा रहे हैं आप लोग, आप देखें मैन मेड फाइबर, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो रियलिस्टिकली अगर देखा जाए तो हम अगर एक्सपोर्ट को 25% बढ़ाने में और इंपोर्ट्स को 50% बढ़ाने में, जो हम देखते हैं कि यहाँ का जो डिफरेंस है ना, जिसको एग्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट और टेक्सटाइल की मैनेजमेंट के हवाले से ठीक किया जा सकता है, वो अभी तक नहीं हो रहा है। दूसरी बात, 22 साल पहले जब मैं वाइस प्रेसिडेंट था FPCCI में, तो तकरीरन सुनता था उन्हीं एडवाइज़र की जिनका नाम है अब्दुल रज़ाक दाऊद। वो कहते थे कि जी 10x10 सिंड्रोम है। डॉक्टर साहब भी उस ज़माने में हमारे साथ ही थे। तो 10x10 सिंड्रोम की क्या इस्तेलाह होती है कि 10 ममालिक और 10 प्रोडक्ट्स। वाकई ऐसे ही है। आज 22 साल के बाद भी मैं देखता हूँ कि क्या कोई इसमें तब्दीली आई है, नहीं आई है। 3 ममालिक, इसी 3 ग्रुप्स के हैं, EU, यूनाइटेड किंगडम एंड यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। 55% आपकी एक्सपोर्ट 3 जगह पे है सिर्फ। अब मुझे बताइए कि डाइवर्सिफिकेशन ऑफ द प्रोडक्ट में WTO में पाकिस्तान की ट्रेड पॉलिसीज़ का जो रिव्यू किया गया है, उसमें रिकरिंग बेसिस पे ये बातें कही गई हैं कि आप अपनी डाइवर्सिफिकेशन करें, न फ़कत प्रोडक्ट की बल्कि डेस्टिनेशन पे भी करें। मैं आपको बताऊं, आज से 20 साल पहले मैं क्यूबा गया था, तो मैंने देखा वहाँ कुछ चाइनीज़ आए थे, तो मैंने कहा आप लोग यहाँ पे एक 9 लाइन मूवमेंट की थी, G7 सम जिसको कहते थे, मैं भी क्या था। तो उन्होंने कहा हम यहाँ आए, हमने सुना है कि ये इस यानी हवाना के करीब कोई आइलैंड है जहाँ पे कोई 50,000 लोग रहते हैं, हम मार्केटिंग के लिए आए हैं। मैं बड़ा परेशान हो गया कि 20 साल पहले चाइनीज तलाश कर रहे थे उस जजीरे को, जिसको मुझे फिर ढूंढना पड़ा कि ये जजीरा है कहाँ। तो बात दरअसल ये है कि डॉक्टर साहब तो हमारे साथ बिल्कुल मुतल्लिक रहे हैं। तो पाकिस्तान में एक्चुअली जो इकोनॉमिक मैनेजमेंट है, उसमें मैं देख रहा हूँ कि बड़े जो है वो एक गैप्स हैं उसको ठीक करने के। तो सर डॉक्टर साहब से ही पूछते हैं, सर क्या इकोनॉमिक मैनेजमेंट में गैप्स दिखाई देते हैं जो कि बड़ा गैप इंडिकेट भी किया इंजीनियर साहब ने, इंडिकेट भी किया, उसकी तरफ मैं उसको और एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व पे जो प्रेशर पड़ रहा है और टैक्स हम कलेक्ट कर रहे हैं 6 ट्रिलियन तक तो पहुंच गए हैं जी, कलेक्शन तो अच्छी हो रही है, तो लेकिन ये वही क्लास है जो ऑलरेडी टैक्स पे है। नहीं, लेकिन साइज तो बड़ा है ना, साइज तो बड़ा है तो कलेक्शन। साइज भी फिर देखिए वो प्रॉब्लम जो है ना, प्रॉब्लम ये है कि आपका जो ट्रेड जो रुपये की वैल्यू पे फ़र्क पड़ता है, फॉरेन एक्सचेंज पे फ़र्क पड़ता है, आपका बजट डेफिसिट बढ़ता है। उसकी वजह ये कि डेट की जो सर्विसेज है ना, डेट का इंटरेस्ट और रीपेमेंट जो है वो बिगेस्ट प्रॉब्लम है, इकॉनमी की बिगेस्ट प्रॉब्लम है। अच्छा, उस पर है ना बहुत सारे लोग इस तरह के कमेंट्स दे रहे होते हैं, मैं सुन रहा होता हूँ कि यूनाइटेड स्टेट्स का जो डेट टू GDP रेशियो है वो 100% से ज़्यादा है, UK का ज़्यादा है, रशिया का ज़्यादा है, टर्की में मोर देन 90% है, पाकिस्तान का 85% के अराउंड है। तो ये पाकिस्तान का क्यों प्रॉब्लम है? देखिए बेसिकली समझने की बात यह है कि पाकिस्तान का जो एक्सटर्नल डेट है वो ऑलमोस्ट 100% वो पब्लिक सेक्टर से बिलोंग करता है। US का जो ट्रेड डेफिसिट है, यूरोपियन यूनियन का जो ट्रेड डेफिसिट है वो प्राइवेट सेक्टर से है, वो कंपनीज हैं, उन्होंने कमाना है, प्रॉफिट कमाने हैं, पैसे पे करने हैं। और हमारा गवर्नमेंट का है सारा डेट, गवर्नमेंट ने पे करना है। अब जब गवर्नमेंट ने पे करना है तो गवर्नमेंट के पास क्या सोर्स है? गवर्नमेंट टैक्स लगाएगी, टैक्स लगाएगी, आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व पे उसका इफेक्ट आएगा, क्योंकि वो सारा का सारा डेट उसको। गलती हुई क्या है? गलती 30 साल से हो रही है। गलती ये हो रही है कि बेसिकली वो खर्चे जो गवर्नमेंट कर रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, बहुत सारे डेवलपमेंट के एक्सपेंडिचर, वो गवर्नमेंट ने प्राइवेट सेक्टर को पार्टिसिपेट नहीं कराया। बाकी दुनिया में ये काम प्राइवेट सेक्टर कर रहा है। गवर्नमेंट उसके लिए लोन लेती है, वहाँ इनएफिशिएंसीज होती हैं, वो प्रोजेक्ट भी परफॉर्म नहीं कर पाते, लोन आपका माउंटेन हो जाता है, लोन जमा होता जा रहा है। दैट इज़ दी। अब FPCCI के रिप्रेजेंटेटिव मौजूद हैं इंजीनियर साहब। बेसिकली प्राइवेट सेक्टर जब आएगा इन चीज़ों में, गवर्नमेंट का बर्डन कम होगा। गवर्नमेंट को सिर्फ उसकी पेमेंट की फिक्र करनी चाहिए। ये दुनिया भर में ये जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होती है, चाहे वो शिपिंग लाइन हो, चाहे वो एयरपोर्ट हो, चाहे रोड्स की कंस्ट्रक्शन हो, मोटरवेज हो, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी प्राइवेट सेक्टर की होती है दुनिया में। दुनिया में अब चेंज आ चुकी है आफ्टर सोवियत यूनियन। तो वो गवर्नमेंट जो है 30 साल से डेट जो है बढ़ता जा रहा है, इसलिए कि वो पब्लिक सेक्टर का डेट है। पाकिस्तान में और दूसरे मुल्कों में जो डेट्स की माउंटेन हुआ है, उसमें फ़र्क, बुनियादी फ़र्क ये है कि हमारा तमाम का तमाम डेट्स ऑलमोस्ट पब्लिक सेक्टर का है
باقی کنٹریز میں ڈیٹ ہم سے زیادہ انہوں نے لیا ہوا ہے لیکن پرائیویٹ سولوشن سیکٹر کیا ہے سر؟ سولوشن بھی تو سولوشن کا حل ہے. آپ نے لیجسلیٹ کیا ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ایکٹ لیجسلیٹ کیا ہے, ابھی تک امپلیمنٹ نہیں ہوا, امپلیمنٹ نہیں ہوا. اس کو امپلیمنٹ کریں آپ. جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کو ساتھ بٹھائیں, پلاننگ میں اس کو بٹھائیں. نیبر کنٹری میں پلاننگ کمیشن ختم کر دیا گیا. وہ رسپانسبلٹی جو ہے ان کا فقی ایک ادارہ ہے, اس کو اکنامک پلاننگ کی ذمہ داری دے دی گئی. اچھا بولتے ہیں نا رائٹ مین فار دی رائٹ جاب, ہمارے پاس یہ بھی تھوڑا سا یہ پرابلم ہے, بہت بڑی لیکنگ ہے یہ, بہت بڑی. تو سر اس کو بھی تھوڑا سا کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ایگریکلچر کے اندر جب تک فارمرز نہیں بیٹھیں گے, جب تک وہ لوگ نہیں بیٹھیں گے جو گراس روٹ لیول سے تعلق رکھتے ہیں, تو وہ پھر پلاننگ کیسے ہوگی؟ نہیں اس پہ ٹھیک ہے وہ بھی بیٹھیں گے. ایگریکلچر کا بیسیکلی تعلق جو ہے نا, جو ہم کہتے ہیں اس میں 5 گنا زیادہ ایگریکلچر میں دیکھیں سب شامل ہے. اس میں کراپ بھی ہیں, فروٹس ویجیٹیبل بھی ہیں, اس میں ملک بھی ہے, اس میں اینیمل ہسبینڈری بھی ہے, فشریز بھی ہیں. وہ 5 ملا کر کے ایگریکلچر کہلاتا ہے. اس میں آپ اس کا سائز 5 گنا بڑھا سکتے ہیں اگر اس کو ویلیو ایڈیشن کی طرف لے جائیں. ہم کیوں امپورٹ کر رہے ہیں؟ آپ ابھی خود کہہ رہے تھے ہم ملک پروڈکٹ امپورٹ کر رہے ہیں. دیٹ از دی ریزن کہ ہم فنش میں تو نہیں جا رہے, ہم آلریڈی لارجسٹ پروڈیوسر لیکن ہیں, نہیں جا رہے وہاں سے. ہم ویلیو ایڈیشن میں نہیں جا رہے, ویلیو ایڈیشن میں نہیں جا رہے. پریزرویشن میں ہمیں پرابلم ہے, وہ ہم نہیں کر پا رہے. پراپر سپلائی چین ڈیولپمنٹ نہیں کر خالص پائے. دودھ بھی نہیں دے پا رہے, پھر پورا یہ تو ایک بڑی ڈیبیٹ ہو جائے گی کہ ہم تو بٹر بھی وہ ایک خالص الگ پالیسی ہے, اس کے میرا خیال ہے الگ پروگرام کی پورا الگ پروگرام. بالکل میں کرتے بھی رہی ہوں اور آگے بھی کرنے ہیں, لیکن اوبیسلی ایک الگ ایشو ہے, بہت بڑا ایشو ہے. یہاں پر قیمتیں کم ہو دودھ کی, تاکہ عام لوگوں کو یہ چیزیں تو میسر ہو. اس میں دیکھیں جو بڑی پرابلم آ رہی ہے نا ایگریکلچر سے ریلیٹڈ, کہ ایگریکلچر کے جو یوزرز ہیں, کنزیومرز ہے, آپ کا میڈیا, تمام پاکستان کا میڈیا ان کا موقف تو سامنے لاتا ہے. پروڈیوسر کا کیا موقف ہے وہ اس طرح سے ڈیبیٹ نہیں ہو رہی. پروڈیوسر کا بھی کوئی پرابلم ہے نا, اس کے کچھ ریزنز ہیں. بالکل ہم نے کوشش کی تھی اور ہم نے یہ پروگرام بہت جو ہے وہ طریقے سے کیا بھی تھا. ان کا پورا موقف سامنے لائے تھے اور ان کے اپنے بہت سارے ایشوز ہیں جو کہ وہ ٹیک اپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن آبویسلی اس کو بھی ٹیکل کرنے کی ضرورت ہے. ظاہر سی بات ہے, جہاں کنزیومر ہے وہاں پروڈیوسر کو بھی جو ہے وہ ذہن میں رکھنا ہے, وہ بھی کاروبار کر رہے ہیں, اور جب تک کاروبار میں فائدہ نہیں ہوگا تو وہ کاروبار کس کام کا. انجینئر صاحب, اوور آل لیجسلیشن کی بات ہو رہی ہے کہ لیجسلیشن یہاں پہ جو ایک پورا پروسیس ہوتا ہے وہ تو ہو جاتا ہے, امپلیمنٹ نہیں ہوتی چیزیں. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ وہ ایک ٹریک پہ تو چڑھ جاتی ہیں مگر اس کو ٹیک اپ نہیں کیا جاتا, آگے اس کو پرسو نہیں کیا جاتا. تو یہ بھی پلیز بتائیے کہ یہ جو ابھی ڈیٹ کا ایک سولوشن ہے 2017 میں لیجسلیٹ کیا تھا, 2017 اپریل میں. اصل یہ ہے کہ دیکھیں جو گیپس ہیں نا, اب وہ جو ڈاکٹر صاحب نے کہا لیجسلیٹ ہوا 2017 کی باتیں, وہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا ہے. اس لیجسلیشن اور اس کی ضرورت کیا ہے, امپلیمنٹیشن, اس کے بیچ میں جو گیپ ہے اس کی کسی قسم کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی کا میکینزم نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں اس ملک میں, اب ہم تھوڑی دیر کے لیے واپس آئیں کہ پولیٹیکل اکانومی میں دنیا بھر میں پولیٹیشین جو ہے نا وہ اکانومی کی ڈائریکشن دینے میں بہت زیادہ پرو ایکٹیو ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے, پاکستان میں پولیٹیشین کا اور سب کا ایک پوائنٹ آف میٹنگ ہوتا ہے, پولیٹیشین کا ایٹیٹیوڈ یہ ہے پاکستان میں کہ آپ نے, اس حکومت نے جب گیس, بجلی اور پیٹرولیم اور ڈیزل وغیرہ کی قیمتیں کم کی, اس سے پہلے اپوزیشن کہتی تھی بہت زیادہ ہے, یہ نااہل لوگ ہیں, ان کو نکل جانا چاہیے. مگر جب انہوں نے کم کی تو کہا کہ انہوں نے کم غلط کی ہیں کیونکہ اکانومی اجازت ہی نہیں دیتی ہے. اسی تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہاں پہ ملک میں وہ چیزیں جو اپوزیشن کرتی رہی ہے, جب پیپل ان پاور کرتے ہیں تو وہی اپوزیشن ان کو ہی جو ہے تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں. تو جو لمٹس ہیں جس کو کہتے ہیں مورل, لیگل اور سمجھ والی لمٹس ہیں نا, اس کو کوئی بھی استعمال نہیں کر رہا ہے. آج کا جو پورا ڈائلیما مجھے دکھائی یہ دیتا ہے, کیونکہ ہے تو سارے اکنامک ایشوز نا, ڈاکٹر صاحب نے آپ کو کہا 10 چیزیں, ٹھیک ہے, کیا اس وقت اس کے علاوہ کوئی چیز بحث ہو رہی ہے کہ اکنامک مینجمنٹ کو کس طریقے سے درست کیا جائے؟ ضروریات زندگی میں بھی یہی چیزیں شامل ہیں. عام آدمی اس وقت اس چیز کے اوپر اس بحث کا حصہ نہیں ہے کہ پاکستان میں 3000 ارب روپے کا ایک انرجی سرکولر ڈیٹ ڈیولپ ہو چکا ہے. پاکستان میں بغیر بجلی پیدا کیے ہوئے کیپیسٹی پیمنٹ کے حوالے سے 85 سے 100 ارب روپے مفت میں دیے جا رہے ہیں. پاکستان میں تمام آئی پی پی کے ایگریمنٹس جو ہیں ان کے ریویو کی ضرورت ہے. پاکستان میں جو کے الیکٹرک جس کا آپ نام سنتی ہیں اس میں جو ہے بہت ساری چیزوں کی درستگی کی ضرورت ہے. پاکستان کی پوری اکنامک انرجی جو ہے اس کو ہم اس طرح انگریزی میں کہیں گے, جب تک کمپٹیشن نہیں ہوگا نا کوئی بھی چیز آگے نہیں ذرا سن لو کہ کارٹ بیفور دی ہارس. ہم نے 10 سالوں میں بجلی کی پیداوار میں تو افزائش کر دی مگر اس کو ٹرانسپورٹیبل اور اس کو جو ہے ڈسٹریبیوٹیبل ہم نہیں بنا سکیں. تو یہاں پہ اتنا سارا جو ذخیرہ ہے جس کو کہیں گے کہ اکنامک مینجمنٹ کے فیلیور. اب میں آپ کو بڑا جلدی سے تھوڑا سا احاطہ کر دیتا ہوں. دیکھیں شوکت عزیز کا
میں کہہ سکتا ہوں کہ اس زمانے میں فوجیوں کی حکومت میں ہمیں ذرا ایکسیس ٹو نیگوشیشن بہت تھی. لوگ مجھے بہت کہتے ہیں تم ہیجمنسٹ ہو, فوجیوں کی تعریف کرتے ہو. میں کہتا ہوں نہیں, میں فوجیوں کی تعریف نہیں کرتا ہوں, ان کے طرز عمل کی, صحیح کام کرتا ہے اس کی تعریف ہونی چاہیے. طرز عمل کی تعریف کرتا ہوں. ہر ہفتے جو فائنانس منسٹر 3 دن کراچی میں ہوتا تھا اور 2 دن میں اس کے ساتھ گھومتا تھا, ہر ہفتے کوئی بات سنتے ہوئے چیئرمین FBR آ کے پچھے میں بیٹھ جاتا تھا. آج تو ہم ان کی تصویریں صرف دیکھتے ہیں کہاں, تصویروں میں. ان کو ہم کہاں دیکھتے ہیں, تصویروں میں. کسی کی جوان کی تصویر کہیں لگ گئی, پھر جب دیکھتے ہیں تو بوڑھا آ گیا ہمارے سامنے. تو اس وقت جو ہے وہ سارا ایک تصویروں کا اور کبھی کبھی کوئی میٹنگوں کرنے کے سنڈروم کے علاوہ کوئی افیکٹو ایک گورننس نہیں ہے. مگر پھر ہم واپس آتے ہیں کہ آخر عوام کو کس طریقے سے ان مسائل کی طرف انگیج کرنا ہے. دیکھیں عوام کو کس طریقے سے, ڈاکٹر صاحب پروفیسر ہیں, میری سب سے بڑی شکایت یونیورسٹیز سے رہتی ہے کہ یونیورسٹیز ایک سینٹر ہونا چاہیے ان چیزوں کی توجہ گورنمنٹ کو دلانے کے لیے. مگر ان کا یہ حال ہے کہ میں سنڈیکیٹوں میں رہا ہوں, جب بھی میں دیکھتا ہوں کہتے ہیں جی سیلریز کے لیے شارٹیجز ہیں, تو ذرا CM صاحب آ رہے ہیں, ان کو ذرا کہیں گے کچھ یہ جو ہمارے پاس ڈیفیسٹ ہے اس کو کریں. چلیں سر, وہ تو ایک گفتگو ذرا تھوڑی سی الگ چلے جائے گی ٹاپک سے ہٹ کے. obviously need of the hour. چلو ہم اس کو وائنڈ اپ اس طرح کرتے ہیں جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی نا, کہ یہ جو گیپس ہیں یہ صرف ایک اچھی اکنامک مینجمنٹ کے ذریعے آ سکتے ہیں. مگر کیا وجہ ہے کہ فیلیور اکنامک مینجمنٹ کی ذمہ داری ابھی تک اسی گروپ کو دی جا رہی ہے جو اس کے ساتھ کنٹینیو کر رہا ہے, وہی گروپ ہے. سیم چیزیں, ایک آدمی جو ہے آج منسٹری آف ریلیجیس افیئرس کا بن جاتا ہے, جس کو اردو میں کیا کہتے ہیں انگریزی میں, فیڈرل سیکرٹری. وہ شاید وہ آدمی ہوتا ہے جو نماز بھی نہیں پڑھتا ہے. وہی آدمی کو اٹھا کے آپ جو ہے اٹھا کے کھیل میں بھیج دیتے ہیں, شاید اس نے کبھی کھیل میں دلچسپی نہیں لی ہو. اسی آدمی کو آپ اوقاف ڈپارٹمنٹ کا پھر ڈائریکٹر جنرل بنا دیتے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ پروفیشنلزم اس ملک میں جو ہے وہ بالکل نہیں ہے. آپ کی مینجمنٹ آف لائن منسٹریز, اکنامک مینجمنٹ, ایگریکلچر مینجمنٹ, اس سب میں کہیں کسی جگہ پہ بھی ایک پروڈنٹ پروفیشنلزم کا عنصر بھی نظر نہیں آتا ہے. سر ایگرو اکانومک پالیسی کی بات کر رہے تھے نا آپ, جو کہ ہونی چاہیے obviously سبسیڈائز ہونے کے ساتھ ساتھ ایک پالیسی بھی ہونی چاہیے کنسسٹنسی. یار وہ تو پروونسز کا کام ہے نا نتاشا, پروونسز جو ہے کسی کا بھی کام ہے کرنا تو ہوگا, آگے تو بڑھنا ہوگا نا. یہ تو نہیں نا ہم صرف بلیم گیم کرتے رہے. پاکستان کا کیا حال ہے کہ کراچی میں K4 کراچی کے لیے ہے نا, بسیں چاہیے, ٹھیک ہے, بریجز چاہیے, روڈ چاہیے, رستے چاہیے, ڈرینیج چاہیے. NFC ایوارڈ کے بعد جب آپ کو اتنے پیسے مل جاتے ہیں تو پھر فیڈرل گورنمنٹ آ کے K4 بھی بنائے گی, بسیں بھی وہ دے گی, ڈرینیج بھی وہ کرے گی, نالے بھی وہ صاف کر کے دے گی. فی الحال تو ابھی تو صرف فائٹنگ دکھائی دے رہی ہے کہ سارے کام وہی. چلیں جی, سندھ گورنمنٹ کے اوپر بات ہو رہی ہے, ڈاکٹر صاحب پلیز. جبار صاحب سے کہہ رہے ہیں کہ رائٹ پرسن رائٹ کام کے لیے جو ہے وہ رائٹ, اس کے وہ ایک پرابلم ہے. اور جب گورنمنٹ یہ آئی تھی تو اس وقت اگر یاد ہو آپ کو کہ شروع میں ایک بہت بڑا ایک جو 10 پوائنٹس کا ایجنڈا تھا, اس میں ایک سول سروس ریفارم بھی شامل تھا. وہ یہی تھا کہ رائٹ پرسن رائٹ. پھر یہ نہیں ہوگا کہ جو ریلیجیس فرقہ وہی بن جائے گا, جس کو ریلیجیس کا نہیں پتہ یا اسپورٹس میں وہ چلا جائے گا. وہ یہی تھا, سول سروس ریفارم آنی تھی لیکن وہ نہیں آ سکی. وہ مطلب اس میں جو پرابلم آئی سب کو پتہ ہے, میڈیا بھی ہائی لائٹ کرتا رہا. ڈاکٹر ارشد کو لگایا گیا نا, مجھے بتائیں کیا ریفارمس ہے. آئی ایم سوری, میرے ساتھ بڑے اچھے تعلقات, وہ اسی طرح سے وہی, مگر میں رسک لے رہا ہوں, بڑے تعلقات بھلے خراب ہو جائیں, مگر انہوں نے کیا کیا ملک کی خاطر تو obviously آپ کو رسک لینا ہی پڑتا ہے. لیکن وہ پلاننگ کا بہت بڑا فقدان, اور سب سے بڑے جس کی ہم پلاننگ اور پالیسی کی بات کرتے ہیں. سر ابھی پالیسی تو چل رہی ہیں, ابھی تو پالیسی بنائی جا رہی ہیں, چاہے وہ ڈفرینٹ انڈسٹریل پالیسیز ہوں, کنسٹرکشن پالیسی ہو, الگ الگ پالیسیز تو بنائی گئی ہیں. ایک ہوتا ہے, ایک چیز ہوتی ہے پالیسی. پالیسی کو جب امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے تو اس سے ریلیونٹ جو ایکٹ اور آرڈیننس ہوتے ہیں وہ لیجسلیشن ہوتی ہے, ان کی لیجسلیشن کے بعد امپلیمنٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہاں پالیسی بننے کے بعد لیجسلیشن تک آنا وہ ایک ڈیفیکلٹ چیز ہے. اور اگر لیجسلیشن ہو بھی جائے, جیسے میں نے ابھی 3-4 کی ایگزامپل دے رہا ہوں آپ کو, فیبرری 2007 میں آیا تھا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ایکٹ. یہ 10 سال پہلے, بلکہ 93 میں یہ ڈیسیژن ہوا تھا کہ یہ رسپانسبلٹیز پرائیویٹ سیکٹر کو شفٹ کی جائیں گی. 93 میں پالیسی آتی ہے, 2017 میں اس پہ لیجسلیشن ہوتی ہے, اور اس کے بعد ابھی تک امپلیمنٹیشن کوئی ایک پروجیکٹ اس کے لیے بھی 10-20 سال چاہیے آپ سمجھتے ہیں کہ امپلیمنٹیشن کے لیے. اس کے لیے میں بار بار اگین میں آپ کے پروگرام میں بھی کہتا ہوں کہ جب تک رائٹ لوگوں کی جب بات کر رہے ہیں تو پرائیویٹ سیکٹر کی پارٹیسپیشن رائٹ لوگوں کی بہت امپورٹنٹ ہے. ایون CPEC سے ریلیٹڈ جتنے بھی پروجیکٹ ہیں, جتنے اکنامک زون بن رہے ہیں, وہاں میں نے اکثر پروگراموں میں لوگوں کو دیکھا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اویئرنیس ہی نہیں ہے کیا ہو رہا ہے اس میں. یہ دیکھیں نا آگے, we need a discipline. یہ گورنمنٹ کی جاب نہیں ہے, پرائیویٹ ہے. ریگولیشن ایک طریقے کا, جیسے ایک ریگولیٹری باڈی ہوتی ہے نا جو سب چیزوں کو مانیٹر کرتی ہے. نتاشا جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی ایک کہ انہوں نے کہا کہ 6,000 روپے
डॉक्टर साहब के साथ ही हमने काम किया, ही वाज हेड ऑफ आवर रिसर्च। डॉक्टर साहब के साथ हमने काम किया। इस मुल्क में उस जमाने में, आज से चंद साल पहले की बात है, कि 10,000 अरब का भी पोटेंशियल है, मगर सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप स्ट्रीट, चौराहों और घेराव की इस तजारती हल्के से बाहर नहीं निकलेंगे, ताजर बैठे हुए हैं, वो भी अब अपोजिशन पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं। इसका मतलब ये कि टैक्सेशन मशीनरी और उसका सिस्टम सिंप्लीफिकेशन की तरफ नहीं गया है। डॉक्टर साहब के ज़माने में हमने ये मुशाहिदा किया और आज भी उसी मुशाहिदे को में हम देखते हैं, फिर से देखते हैं। वही है, क्या है कि इस मुल्क में जो है वो एक नेट जीएसटी वैल्यू एडेड सिस्टम में जाके 5 से 6% बनती है। इस मुल्क में जो इंपोर्ट स्टेज पे अभी आपने किसी चीज को बनाया ही नहीं, इस्तेमाल ही नहीं किया, पहले ही आपसे जीएसटी ले लेते हैं। Import, then we are adding the value पहले- and फिर उसके बाद कंज्यूमर export। से 17% लिया जाता है, जी। गवर्नमेंट को 6 से 7% मिलता है, जो इंजीनियर साहब जो चीज बता रहे हैं। जी 17% लेकर के महंगाई करके बाकी inflation का कहाँ करके, जाता है? वही तो सिस्टम की और सिस्टम की आप खराबी एक और सुने, वही तो हम बात कर रहे हैं। देखिए डॉक्टर साहब के साथ जब हमने काम कर रहे थे, पाकिस्तान में आज आखिरी फिगर आ रही है कि आपका एवरेज वेटेड टैरिफ जो है वो 10% से नीचे है ना। जी आपने पूरे इस टैरिफ के किताब में एक ही सब हेड में, मैं थोड़ा सिंपल करने की कोशिश करता हूँ कि बिजनेसमैन समझ रहा होगा, एक ही सब हेड में एक जगह 20%, उसी के नीचे 16%, एक जगह 0, एक जगह 3। ये सारी असबाब हैं एक करप्शन के क्लूडेड। मैं ये नहीं कहता हूँ कि सिर्फ हम लोग बिजनेसमैन जो है वो कोई एंजल है या उस तरफ जो है वो डेविल वो अलग बैठे हुए टैक्स चुराता है, वो अलग हैं, या काम इधर करता बोथ है। आर डेविल और बोथ आर एंजल्स। मगर चांस मिलता है उस तरकीब में जिसको खुद ये लोग बनाते हैं। क्या जरूरत है जब आपकी सारी दुनिया में आप 10% से नीचे 10% पे चलिए करें पूरी टैरिफ के किताब को। वन विंडो ऑपरेशन हो, कोई टैक्स का ज्यादा हिडन चार्जेस ना हो, तरीके से एक टैक्स भरा जाए। फाइल करने के तरीके इतने मुश्किल हैं, कभी कभार हम ये बोलते हैं कि नहीं टैक्स आसान ऐप अब आ चुकी है, 37 लेकिन reporting अभी भी agency जो हैं। इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो इस चीज की शिकायत वन करते विंडो हैं। कर दिया है, सब कुछ आईटी का हो गया, लेकिन उसके बाद भी नोटिस, उसके बाद भी कंप्लेंट्स तो हैं। क्यों बिजनेसमैन जो हैं सेटिस्फाइड नहीं है, क्यों सेटिस्फाइड नहीं है? सिंप्लीफिकेशन के बाद भी, वन विंडो के बाद भी प्रॉब्लम है सिस्टम में। और जो कलेक्शन होती है वो क्या गवर्नमेंट के एक्सचेकर में जाती है या नहीं, वो बहुत बड़ा क्वेश्चन है। और दूसरा ये कि जिनसे कहते हैं ना वो वेस्टेज हो गया, बाकी का गोल्ड आप wastage हो खरीदें गया, तो बोलते हैं वेस्टेज हो गया, बाकी का जिससे इतना आप है पॉलिसीज आपका। बनवा रहे हैं, जिनसे पॉलिसी बनवा रहे हैं, बिल्कुल वही लोग हैं जो पॉलिसीज जिन्होंने प्रॉब्लम क्रिएट की थी। जो प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, अगर वही पॉलिसी बनाएंगे बाद में, तो आप उन्हीं को इंडक्ट किए जा रहे हैं। इशू तो नहीं होगा। वो अहमद फराज साहब ने कहा था ना, white handed जो हो जाएगा। जहर दिया था तुमने वो पी चुका हूँ मैं, अब तुम तो जिंदगी की दुआएं मुझे ना दो। तो वो वही मतलब है जो किया था वो किया कराया ये जो गया डॉक्टर साहब ने बातें की ना, मैं Right. उसको आगे लेकर चल रहा हूँ। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसी चीज सीक्वेंस को फॉलो करें। अब सिंप्लीफिकेशन ऑफ टैक्सेशन, हमने बड़ी मेहनत करके पिछले साल इसी किस्म के अच्छे प्रोफेसरों के साथ मेहनत कर कर और कुछ इंस्टीट्यूट्स के साथ हमने एक सिंप्लीफिकेशन निज़ाम भेजा प्राइम मिनिस्टर को। प्राइम मिनिस्टर ने उसके ऊपर एक डायरेक्शंस वाज़ेह तौर पे एफबीआर को क्या दी, 15 दिन के अंदर इस सिंप्लीफिकेशन को ले आए मेरे पास और ये बताएं कि कौन सी चीज़ें एग्रीड हैं 15 दिन और आए। कौन सी चीज़ें पार्शली एग्रीड हैं और कौन सी नॉट एग्रीड विद रीजंस। आज उस 15 दिन को मेरे अपने ख्याल में 8 महीने हो गए। अच्छा। ठीक है ना। इस मुल्क में कभी कभी मैं सोचता हूँ कि आया प्राइम मिनिस्टर चीफ एग्जीक्यूटिव है या हर वो अथॉरिटी चीफ एग्जीक्यूटिव है जो इस कागज को छुपा सकती है या फाइलों के नीचे रख सकती है। मेरा ख्याल है वो ऑब्वियसली किसी ना किसी के वेस्टेड इंटरेस्ट होते हैं सर, जब भी चीज़ें जो है वो परसू जल्दी नहीं की जाती। अगर कोई भी बोलते ना कि ऐसा पाकिस्तानी जो चाहता है कि पाकिस्तान आगे बढ़े, तो वो अपने हिसाब से तो पूरा एक डिलीवर वेस्टेड करेगा। इंटरेस्ट जनरेट होते हैं सिस्टम के मैकेनिज्म से। अगर आप सिस्टम के मैकेनिज्म को ट्रांसपेरेंट बना दें तो वेस्टेड इंटरेस्ट कैसे पैदा होंगे। हमने कहा कि सिंगल स्टेज पे ले आए, डॉक्टर साहब ने हमारे साथ काम किया, सिंगल स्टेज पे ले आए, सबसे लें, दुकानदार से भी लें, दुकानदार देने के लिए तैयार है। मगर दुकानदार को जब आप कहेंगे कि ये फॉर्म भरो, एप्पल पे अपलोड करो, उसके बाद पहला उसको नोटिस थोड़ा सा भी आना मुश्किल है कि procedure बाकी क्या बताएंगे। होगा। हाँ। सारे पाकिस्तान में टैक्सेशन के हवाले से जंग है, एक जंग नुमा हालात हैं। आप बताएं जो लोग सर टैक्सेशन का अगर हम बात करें तो इस बार टैक्स अच्छे जो है वो अपने नहीं, टारगेट से वो वन अपर साइड है, साइड वो पे ही कलेक्शन receive बड़ी हुए है, हैं। कलेक्शन बड़ी हाँ। है। इंजीनियर साहब बात कर रहे हैं जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, राइट। कलेक्शन तो बड़ी है, वो तो ठीक है। टैक्स पेयर नहीं इंक्रीज हुए, इससे टैक्स ज्यादा इंक्रीज हो गया। पोटेंशियल है नताशा इस मुल्क में। 6,000 नहीं, मैं रिलीजियसली अब बात कर रहा हूँ, डॉक्टर साहब भी हमारे साथ 10,000 हो जाएगा, 10,000 सिंप्लीफाई कर दें, अगर सिंप्लीफाई करें आप 10,000। छोटा दुकानदार भी आपको देगा, मगर आप उसको इस रिगमा रोल इस प्रेजेंट सिस्टम में डालेंगे वो नहीं आएगा। फिक्स टैक्स नहीं कर दें कि ये फिक्स टैक्स इनका हो गया है, बिल्कुल। छोटी दुकान है, छोटी दुकानों के कैटेगोरिकली लिए 3 fix करें, 4 दूसरा आप उसको एक दफा कलेक्ट करके कहते हैं आप रिफंड करेंगे, वो एक बड़ी लंबी, और उस रिफंड में जितनी करप्शन होती है वो एक करप्शन का दरवाजा खुलता है।
آپ پہلے ہی اسٹیج پہ اس سے کیوں لے رہے ہیں؟ جو ہم جب آپ کو 7% مل رہا ہے تو آپ 7% کلیکٹ کریں. آپ 17% لے کے کہتے ہیں 10% واپس کیوں بھی جائے واپس گا. کرنا ہے؟ وہ بہت ساری چیزوں میں ٹیکس ایگزمپٹ ہوتا ہے, وہ لے لیا جاتا ہے, لینے کے بعد اس کو ریفنڈ کر رہے ہیں. چلیں یہ ایک معصومانہ سوال ہو گیا تھا, کیوں لیا جاتا ہے. چینج ہم کرتے ہیں ٹاپک کو. ہاں سر, بات ہو رہی ہے کرونیکل, تھوڑی بات کرتے ہیں نا انٹرنیشنلی جو ہے وہ تھوڑا سا ایک جو کیوس چل رہا ہے اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. انٹرنیشنل آئل پرائز بھی ایک طریقے کا جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں نا پینک کریٹ کر رہے ہیں. پبلکلی ہم بھی یہ دیکھ رہے ہیں ڈیلی بیسس پہ آئل پرائسز بڑھ رہے ہیں. یوکرین اور رشیا کا کانفلکٹ کا دکھائی دے رہا ہے, اور ساتھ ساتھ اس کا امپیکٹ یعنی کہ جو ایک نیگیٹو امپیکٹ آ رہا ہے یا اس کے جو ریپرکشنز آ رہے ہیں وہ ہمیں ڈیلی بیسس پہ فیس کرنا پڑ رہا ہے. تو اس کے بارے میں پلیز بتائیے کہ کیا ہونے والا ہے یا کیا آگے چیزیں بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. نتاشا دیکھو, بات ہوتی ہے کہ ایکٹ ود دی ٹائم اینڈ ایکٹ ود ان دی ٹائم اور ایکٹ سوئفٹلی, یہ تین چیزیں ہیں. ہمیشہ یہ ڈیسیشن میکر یہ دیکھتا ہے حالات کو. اب تھوڑی دیر کے لیے ہم واپس آ جائیں. اس وقت پاکستان کے 52 بلین میں ڈاکٹر صاحب 12 سے 13 بلین ڈالر کی آپ پیٹرولیم امپورٹ ہے. 122 پہ ٹچ کر رہا ہے. آپ پوچھیں 2 دن پہلے جب 180 پہ تھا, آج 182 پہ اگر آ گیا ہے تو آپ خود دیکھیں گے کہ اس کا امپیکٹ کیا آنے والا ہے. اب ہم واپس چلے جائیں کہ پاکستان میں کیا ہوتا ہے. میں 2008 سے آپ کی اسٹوری بتاتا ہوں. 2008 میں جب اس زمانے میں جب پیٹرولیم کچھ ایک $55 سے لے کر یہ 110 تک گیا تھا, اس سے آگے, تو کیا ہوا, اس کو ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ صرف 9% کی گئی تھی. یہ بڑی پرانی بیماری لگی ہوئی ہے ڈیسیشن میکنگ میں. میں آپ کو بتاؤں, ہمیں کرونک بیماریاں ہیں. اس وقت بھی یہی ہوا. ہم نے بجائے اس کو اس طریقے سے درستگی کی طرف لے جاتے کہ جو چیز جس قیمت میں مل رہی ہے اس کو اس طریقے سے بیچے, وہ نہیں کی. جب $20 سے $40 بھی آیا اس ویری ریسنٹ پیریڈ میں, اس وقت ہم نے اس وقت یہ بجلی, گیس, پانی, جو کچھ چیزیں تھیں جو اس کے ساتھ ریلیٹڈ تھی اس کو ہم نے کم نہیں کیا. اب جب 121 تک بھی آ گیا تھا تو ہمارے عمران خان صاحب نے ایک پولیٹیکل کمپنشن کے تحت کہا کہ بھائی اس کو جون تک کریں گے فریز, اور اس کے بعد 10 روپے وہاں, 5 روپے وہاں, وہ کر دیے. تو یہ پرانی بیماریاں جو ہے نا, اس سارے نے سسٹم کو اتنا اوور لوڈ کر لیا ہے, اور ہم نے اپنی گروتھ کو 7-8%, ڈاکٹر صاحب نے بھی اس میں ہمارے ساتھ کام کیا کہ ہم نے کہا 7 سال تک ہم 7% پہ رہیں گے. تو اس اکانومی جس میں 1.8% پاپولیشن گروتھ ہے, اس میں سے لوگوں کو ہم پاورٹی لیول سے مڈل کلاس میں لائیں گے. دیکھیں یہی جو ہے میرا خیال ہے حاکمیت. تھوڑی دیر کے لیے میں کہوں گا کہ ہندوؤں کی شاید بہتر تھی, وہ قدرے جو ہے اب بہتر جو ہے راستے پہ چل پڑے ہیں. مین پرابلم اس وقت حکومت کے ساتھ کیا ہے, اپوزیشن اس وقت سہارا لے رہی ہے ان لوگوں کا جو بلو پاورٹی ہے, جو 10 کموڈیٹیز کے علاوہ اور کسی چیز کی بات ہی نہیں کر رہے ہیں. وہ تو بات ہی نہیں کر رہے ہیں کہ کارڈ جو ہے گھوڑے کے آگے کیوں باندھ دیا آپ نے انرجی میں, آپ نے 3000 ارب روپے جو ہے وہ کیوں کریٹ کر لیے. بیسک نیسیسٹیز کے بارے میں بات کریں. چلیے سر, کموڈیٹیز کی بات ہو رہی ہے تو نیکسٹ سیگمنٹ دیکھتے چلتے ہیں. کموڈیٹیز اور فارکس کے لیٹسٹ اپڈیٹ آج کی مارکیٹ میں دیکھتے چلتے ہیں. گولڈ کی پر تولہ پرائز 1,29,400 روپیز, گولڈ پر 10 گرام 1,10,940 روپیز, انٹرنیشنل گولڈ ایٹ پر آؤنس $1,932.51, آئل WTI پر بیرل $108.8, برنٹ کروڈ پر بیرل 115.7. نیکسٹلی کرنسیز میں سب سے پہلے یورو بائنگ رہی 198 روپیز, سیلنگ واز 200 روپیز. یو کے پاؤنڈ بائنگ رہی 238 روپیز, سیلنگ واز 240.5. یو ایس ڈالر بائنگ رہی 182 روپیز, سیلنگ واز 183.3. اینڈ چائنیز یون بائنگ رہی 23.55, سیلنگ واز 23.95. سعودی ریال بائنگ رہی 48.05, سیلنگ واز 48.8. یو اے درہم بائنگ ایٹ 49.8, سیلنگ واز 50.6. کویت دینار بائنگ رہی 481.85, سیلنگ واز 484.35. اینڈ لاسٹلی عمانی ریال بائنگ رہی 392.85, سیلنگ واز 394.88. یہ تھا فوریکس اور کموڈیٹیز کا لیٹسٹ اپڈیٹ. انٹرنیشنلی آئل پرائز ہم کہہ سکتے ہیں کہ اب کافی حد تک ایک اسٹک پوزیشن میں دکھائی دے رہے ہیں $120 کے اراؤنڈ. اٹ مینس کہ یہاں پہ بھی ہائر سائڈ پہ ہے. جب تک یہ فیئر کم نہیں ہوگا, جب تک آئل پرائسز $100 کے انڈر نہ آ جائے. اور ساتھ ساتھ روپی ڈالر پیرٹی اگین جو آج کے پروگرام کا ٹاپک بھی تھا, وہ بھی ہمیں اپر سائڈ پہ ہی دکھائی دے رہا ہے. 183.8 جو ہے وہ سیلنگ سائڈ پہ دکھائی دے رہا ہے. انٹر مارکیٹ کے نمبرز ہیں یہ.
اٹ مینس کہ یہاں پہ کچھ پوزیشنز ہیں جو ہم کہہ سکتے ہیں ڈالر کے حوالے سے جو ہے ایک فیئر یا پھر ایک کیوس جو ہے وہ نیئرلی بلڈ اپ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے. تو جبار صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ڈاکٹر مہر صاحب بھی موجود ہیں, ان سے مزید بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب آپ سے پوچھوں گی, جبار صاحب کا ٹیک ہم نے لیا ڈالر کے حوالے سے, ابھی بھی یہی سینسیٹیو سچویشن دکھائی دے رہی ہے, آئل ہمیں امپورٹ کرنا ہی کرنا ہے, ہمارے پاس کوئی اور چوائس بھی نہیں ہے. دوسرا یہ کہ آئل کے ساتھ ساتھ ایڈیبل آئل بھی ہمیں جو ہے وہ امپورٹ کرنا پڑتا ہے. تو ڈسکوری ایک طرف ہمیں ایڈیبل آئل بھی امپورٹ کرنا پڑتا ہے, تو چیزوں کو مینج کرنا, امپورٹ بل کو کسی نہ کسی طریقے سے کم کرنا اور روپی کو اپریسیشن کی طرف لے کے جانا, یہ چیلنجز دکھائی دیتے ہیں. تو کوئی سولوشن ہے یہاں پر؟ دیکھیں وہی دو چیزیں ہیں, ایک تو آپ نے جو ڈیٹ کا پبلک سیکٹر ڈیٹ بڑھ گیا اس کی ری پیمنٹ کا ایشو آ رہا ہے, دوسرا یہ کہ امپورٹ آپ کی بڑھ رہی ہے, امپورٹ کو روک نہیں سکتے. جو امپورٹ کا جو آپ کا ڈیکمپوز کرے نا اس میں تو کوئی 30% سے زیادہ 35% تو آئل ہے, اور اتنا ہی جو ہے 35% کے قریب وہ اسپیئر پارٹس اور مشینری اور پلانٹ مشینری وغیرہ ہے, وہ بھی نہیں روک سکتے آپ. وہ تو ٹف فائنینسنگ کا حصہ ہیں, اور اب وہ نہیں, لیکن آپ امپورٹ پے تو کرتے ہیں نا ڈالرز میں, اس کو آپ روک نہیں سکتے. اس کا روکنے سے تو ان امپلائمنٹ کریٹ ہو جائے گی, وہ آپ اس کے چینج نہیں کر سکتے. لیکن ان سب چیزوں میں ایک اچھی بات یہ ہے کہ یہاں پہ ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے کہ پاکستان میں امپلائمنٹ کے نمبرز جو ہیں وہ زبردست دکھائی دے رہے ہیں, انکریز دکھائی دے رہے ہیں. نہیں نتاشا, آئی ایم سوری ٹو سے, آئی ول ڈس ایگری, اسٹرانگلی ڈس ایگری. اس کی نمبرز تو ہیں نا, ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے. نمبرز پہ آ رہا ہوں. دیکھیں گزشتہ 50 سال کا ڈیٹا ورلڈ بینک کا یہ بتاتا ہے, 50 سال کا, کہ ساؤتھ ایشیا میں سب سے کم ان امپلائمنٹ 50 سال سے پاکستان میں رہی ہے. کوئی نئی چیز نہیں آئی ہے. 50 سال سے ہماری ہر سال کا ڈیٹا ورلڈ بینک کا موجود ہے. ہر سال پاکستان کی ان امپلائمنٹ ریٹ پورے ساؤتھ ایشیا میں ہمیشہ سب سے کم رہا ہے. اب اس کی دو چیزیں ہو سکتی ہیں, ایک تو بڑی خوش آئند بات ہے, اچھی بات ہے, اپریشیٹ کرنا چاہیے 50 سال سے اگر ہمیں. دوسرا اس پہ ایک ڈس ایگریمنٹ یہ ہو سکتا ہے کہ کیا جس طرح سے ہم ان امپلائمنٹ ریٹ ہم کیلکولیٹ کر رہے ہیں کہ اس میں تو پرابلم نہیں ہے. یہ بھی تو پاسبلٹی ہے نا کہ ہم ان امپلائمنٹ کی جو ڈیفینیشن لے رہے ہیں, جو ہم کیلکولیشن کر رہے ہیں, لوگ تو آپ کو ارد گرد اپنے پریشان مل جائیں گے ان امپلائمنٹ کی وجہ سے. تو کیا پھر اگر جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ کچھ اور ہیں, جو نمبر کچھ اور ہے, تو پھر اس کا مطلب ہے دیر از سم پرابلم. اور یہ ڈیٹا تو ورلڈ بینک کا یہ ڈیٹا, آئی ایم ایف کا ڈیٹا 50 سال سے یہ بتا رہا ہے کہ پاکستان کا ریٹ آف ان امپلائمنٹ پورے ساؤتھ ایشیا میں سب سے کم ہوتا ہے. سر ریٹ آف ان امپلائمنٹ کی بات کر رہے ہیں آپ, جب کووڈ جیسی سچویشن کریٹ ہوئی تھی اس وقت ایک ان امپلائمنٹ کا ہی فیئر تھا نا, جو کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف لے کر پوری دنیا میں تھا, پوری دنیا میں تھا, لیکن پاکستان نے اس پر اچھا قابو پایا. پاکستان کی پرفارمنس دیکھی جائے تو بہت ہی زبردست ایک فینومینل پرفارمنس دیکھی جاتی ہے. جو ریٹ آف ان امپلائمنٹ کے فگر آ رہے ہیں نا, وہی فگر چل رہے ہیں, وہی فگر چل رہے ہیں. جبار صاحب بہت اسمائل کر رہے ہیں, پلیز آپ بتائیے. بتاتا ہوں. ایک تو ڈاکٹر صاحب کی آخری چیز تھی نا جو بات ہو رہی تھی, وہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو ایڈیبل آئل ہے, پام آئل اگر بات کریں, وہ $3 بلین 3.5 پہ پہنچنے والا ہے جولائی میں. آپ کی امپورٹ بل ہے. پھر ایگرو اکنامکس کو تھوڑا سا 1 منٹ کے لیے ٹچ کریں. کیا اس ملک میں ڈاکٹر صاحب کیا ہم اس کا سبسٹیٹیوٹ نہیں تلاش کر سکتے تھے؟ اب واپس آ جاتے ہیں آپ کی ورلڈ بینک. میرے اپنے خیال میں کہ ورلڈ بینک کا جو بیسس ہے, چونکہ یہ تو ریسرچر ہیں, ورلڈ بینک کا جو بیسس ہوگا وہ شاید یہ ہوگا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کیا کہتی ہے کہ میں 20,000 امپلائمنٹ نئے سال میں دوں گی, مگر نئے سال کے اینڈ میں وہ 20 کے بجائے 19 دے دیتی ہے. شاید وہ 1,000 کی جو شارٹیج ہے ورلڈ بینک انہی فگر کے اوپر ایک بیسس, اگر بیسس کی بات کریں تو شاید نظر آتا ہے کہ اس لمیٹیشن میں ہو سکتا ہے. باقی اگر ریئل بیسس کی بات کریں تو میرے اپنے پاکستان میں جو بھی اکنامک سروے یا دوسرے مستند ادارے یا ایون مستند آرا جو ہے وہ بڑی خراب ہے پاکستان کے امپلائمنٹ کے حوالے سے. تو میرا خیال ہے یہاں پہ ورلڈ بینک کی جو طریقہ کار ہے اس ڈیٹاز کو نکالنے کا, میرا خیال ہے کہ میں بھی اتنا ہی پریشان ہوں جتنا ڈاکٹر ایوب مہر پریشان ہے. ورلڈ بینک ہمارا ہی ڈیٹا لیتا ہے, ہمارے فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس یہ اسٹیٹسٹکس کلیکٹ کرتا ہے, وہ سروے کرتا ہے, وہی ہے ورلڈ بینک, ہر ملک سے وہ ڈیٹا لیتا ہے, کلیکٹ کرتا ہے. اور دوسری نتاشا ایک بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ ہے, ڈاکٹر صاحب نے شروع میں بات کی, آپ نے بھی یہی بات پوچھی, ٹرموائل ہے, کیپٹل میں اتنا شور شرابہ ہے. بات دراصل یہ ہے کہ کسی بھی ڈیولپمنگ اکانومی, پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ 50% لوگ اسکولوں میں نہیں گئے ہیں, لیٹ می ٹیل یو 50% آف دا پاپولیشن ہیز ناٹ سین اسکولس, وہاں پہ جو لوگوں کی اسیسمنٹ ہے وہ لمیٹڈ کہاں ہو رہی ہے, ان 10 کموڈیٹی کے اوپر. ساری جنگ جو ہے اپوزیشن لڑ رہی ہے اور گورنمنٹ بھی اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کری ہے 10 چیزوں کے اوپر. سر وہ تو ایک اقتدار کی جنگ ہے نا, سنیں نا, $2.5 بلین کا, یار آپ کو $2.5 بلین کا اس وقت جو ہے نا جنگ اقتدار کے لیے ہی ہے, مگر وہ 10 چیزوں کے بات کر رہے ہیں. مگر میں آپ کو بتاؤں, یورپ میں اگر آپ چلے جائیں, اسپین, اٹلی ملکوں میں
3 महीने भी हमने देखे प्राइम मिनिस्टर चेंज होते हैं, कुछ भी नहीं होता। क्यों? वहाँ इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क इतना स्ट्रांग है, डिसीजन मेकिंग इतनी ट्रांसपेरेंट है, लोग इतने मजबूत हैं कि वो रिएक्ट करते हैं किसी भी गलत चीज़ के ऊपर, तो वहाँ पे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। मगर पाकिस्तान में ये जो अनसर्टेनिटी क्रिएट हुई है, इससे आपके पूरे बिजनेस के ऊपर फ़र्क पड़ा है। थोड़ी देर के लिए हम वापस आ जाए, हिंदुस्तान में आपको पता है एफडीआई की कलेक्शन जब पाकिस्तान में 1.5 बिलियन की हुई है हालिया, हिंदुस्तान में $85 बिलियन एफडीआई आई है। क्यों? यहाँ पे हमारे यहाँ एक डेवलपिंग इकोनॉमिक्स में जो मैं देख रहा हूँ सबसे बड़ा हमारा सदमा ये है, असेसमेंट करने वाला भी बेचारा जो है 10 कमोडिटी में फंसा हुआ है। अपोजिशन भी उसी के ऊपर वापस इक़्तिदार में आना चाहती है, 9 महीने वो भी इंतजार नहीं कर रही है, कहती 9 महीने पहले इक़्तिदार में आ जाओ, ठीक है ना। और फिर लेगेसी है सारी जो है, खानदानी जो है रियासत है, ऐसा लगता है कि उसके अलावा और कोई भी पॉलिटिशियन नहीं बन सकता किसी जगह पे। डॉक्टर अयूब मर मुझसे अगर पूछे, मेरे नज़रों में तो ये बेहतरीन वजीर ये हैं, वजीर आजम ये है मेरे लिए, क्योंकि ये एक अच्छी रिसर्च कर सकते हैं। खान है और इसको डिनाई नहीं किया जा सकता, लेकिन हाँ ये है कि प्लानिंग के अंदर जो है वो चीज़ें शामिल की जा सकती हैं, तो प्लीज टेक अप कीजिए। जी देखें ना, तो मेरा ख्याल ये है कि ज़ाती तौर पे अगर हम थोड़ा सा इसको हाशिया बनाएं तो एक डेवलपिंग इकोनॉमी पाकिस्तान में सारी जंग थोड़ी देर के लिए इक़्तिदार की जंग है, ठीक है। यहाँ पे हुकूमत जो है उसने अपने वसाइल, जो भी महदूद वसाइल थे, बड़ी मुश्किल है मैं देख रहा हूँ, उसमें फिर भी इन्होंने काफ़ी सब्सिडीज़ दी। अब उस सब्सिडीज़ को किस तरह जस्टिफाई किया गया कि हमने थोड़ा सा रकूमत ज़्यादा हासिल कर ली, किससे? महासिल से, ठीक है। मगर उसको फिर नेगेट करने के लिए पता है आपको क्या किया गया? कहा जी जीएसटी लगा दें फर्मा के रॉ मटेरियल के ऊपर, ये 32 बिलियन है, वो 40 बिलियन है, ये 32 है, तो इसको कवर कर लें। इसका मतलब है फिर आपने महंगाई को फरोग देने में एक प्रोडक्ट से आप महंगाई हटा रहे हैं, दूसरे प्रोडक्ट पे आप डाल रहे हैं, यहाँ से नहीं यहाँ से ले लो। तो प्रॉब्लम ये है कि ये हुकूमत जो पॉलिटिकल हुकूमतें हैं ना, इसमें वो लोग जो डेडिकेटेड लोग हैं, डेडिकेटेड लोगों का मतलब ये होता है कि आप लुंगी पहनकर जाके गुर्बत के फलसफे के ऊपर तकरीर करें 5 स्टार में। मैं एक दफा 5 स्टार में गुर्बत के फलसफे पर तकरीर करने का टाई लगाई, नया सूट पहना। तो मैं ये कह रहा हूँ, देखिए आज के प्रोग्राम के लिए डिस्कशन है कि पाकिस्तान में माशी इशारिये बेहतर हो रहे हैं। फरवरी में पाकिस्तान के पास इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है जितना इसको ओवर प्ले किया गया है। पाकिस्तान एक बहुत बड़ा मजबूत मुल्क है। पाकिस्तान में मैं तो कहता हूँ कि ये रिकोडेक की हालिया जो मुआहदा है, अगर सही तौर पे हम असेस करें कि गोल्ड कितना और कॉपर कितना, जिसके लिए गवर्नमेंट ने अब इकदाम उठाया है, एक सऊदी अरब कंपनी आएगी, सैंडिक में ऐसा नहीं हुआ था, वो आएगी, ये बताएगी कि आखिर इसमें परसेंटेज ऑफ गोल्ड कितना है, ये चीजें जा रही हैं जिसको कंसंट्रेट हम कहते हैं। हाँ, आपकी गैस की एक्सप्लोरेशन इस मुल्क में नहीं हो रही है। हम क्यों यहाँ पे LNG इंपोर्ट कर रहे हैं? इस वक्त मैं आपको सिंध के लिए सिर्फ बता दूं, 90 डॉर्मेंट फील्ड्स की गई हैं, छोटी छोटी। आप उनको किसी तरीके से अगर एक एनर्जी, पॉलिटिकल इकोनॉमी, एनर्जी में इसका फलसफा ले आए तो आप छोटे छोटे फर्टिलाइजर जो है यहाँ पे कर सकती हैं। आपके पास कुनार पसाकी में हेवी कंडेंसेट वाली गैस 4 साल ऐसी दबी रही है। आपके पास शेल गैस है, आपके पास ऑयल है, सब कुछ है, मगर हम क्या उनको एक्सप्लोर करने के बजाय मेहनत करनी पड़ती है। हाँ, रिजर्वायर्स हैं, हम उसके बजाय इंपोर्ट करते हैं। ऐसा लगता है कि जैसे ऊपर भी जो लोग हैं डिसीजन मेकर, वो इंडेंटर हो गए, जैसा हमारे यहाँ बिजनेस में इंडेंटर होता है कि इंडेंट दे दो, कुछ कमीशन खा लो। तो मेरा ख्याल है कि एक कमीशन ओरिएंटेड साइकी जो है उसने हमें घेर लिया है, वरना ये मुल्क बहुत मजबूत है। और मेरे अपने ख्याल में इस वक्त हुकूमत जो है वो भी मैनेजेबल है। उस वक्त हुकूमत को भी वही 10 चीज़ों के ऊपर मसाइल हैं जिसके सिलसिले में वो काम करती है, तो अपोजिशन पर कहती है अरे ये तो गलत फैसले कर दिए। राइट। चलिए डॉक्टर अयूब महर साहब, जस्ट पुट द डिस्कशन ऑन द बॉक्स। बिल्कुल, इकोनॉमी न सिर्फ ये कि मैनेजेबल है बल्कि फास्टली ग्रो भी कर सकती है। ये कोई रिसोर्सेज हैं, आप सब मौजूद हैं, विल पावर चाहिए, मैनेजमेंट, वही मैनेजमेंट, मतलब है जिन लोगों ने इकोनॉमी को ख़राब किया है उनसे हल की उम्मीद रखी जा रही है, तो वो तो जाहिर है वो क्या सॉल्व करेंगे प्रॉब्लम? उन्होंने तो प्रॉब्लम क्रिएट की है ना। तो बिल्कुल मैनेजेबल है, फास्टली ग्रो भी कर सकती है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सबको पता है, पूरी दुनिया जानती है। जैसे कि रिजर्वायर मौजूद हैं, एक्सप्लोर नहीं किया जा रहा, रिसोर्सेज मौजूद हैं, कलेक्शन टैक्सेस की मजीद बढ़ सकती है। आपके जो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर हैं वो प्राइवेट सेक्टर की तरफ शिफ्ट करें, आपके जो डेट्स का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सकता है, हर चीज़ सॉल्व हो सकती है। लेकिन मसला ये है कि उसके लिए विल पावर चाहिए और उन लोगों पर डिपेंड ना किया जाए जो लोग इकॉनमी की खराबी के जिम्मेदार रहे हैं।
राइट चलें जी, वेल थैंक यू सो मच। डॉक्टर अयूब साहब हमारे साथ मौजूद थे। एम ए जब्बार साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। अच्छा, होता ये है चीज़ों को एक हिकअप्स आते हैं तो उस वक्त टैकल करना ज़रूरी होता है। इकॉनमी का भी यही सूरत हाल देखी जाती है कि जब ये हिकअप्स आते हैं उसी वक्त अगर छोटे से कोई नेगेटिव इम्पैक्ट आ रहे हैं या छोटे छोटे से कोई जो है वो इश्यूज़ बन रहे हैं, उसको फ़ौरन टैकल करके सॉल्व कर दिया जाए तो चीज़ें जो है वो बेहतर हो सकती हैं। लेकिन यहाँ पर जब वो इतने ज़्यादा इश्यूज़ बढ़ जाते हैं तो वो पूरा एक स्टॉर्म बन जाता है। और होता ये है कि आने वाले दिनों में फिर हम बोलते हैं कि ये डेट का इशू है या ये इशू है, तो इन सबको टाइमली अगर डिसीजंस लेके सॉल्व कर लिया जाए तो चीज़ें बेहतरी की तरफ आ सकती हैं। दैट्स ऑल, प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।